बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने मेरी वीडियोस को लाइक किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, उनसे यही कहूंगी कि अल्लाह की बारगाह में मेरा ये जो छोटा सा एफर्ट है, इसमें आपकी सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर मेरे लिए बड़ा ही इनकरेजिंग होगा, ताकि मैं अपने इस जर्नी को जो है वो मज़ीद बेहतर तरीके से इंशाल्लाह ताला कंटिन्यू रख सकूं। और जो गिव अवे मैंने अनाउंस किया है 1000 सब्सक्राइबर्स पर, वो इंशाल्लाह 10 से 15 लोगों को विनर अनाउंस किया जाएगा। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि आपके भी जो है वो विन करने के चांसेस हो। और इंशाल्लाह आपके होम एड्रेस पर गिव अवे, एक अच्छा सा गिव अवे जो है वो सेंड कर दिया जाएगा। और ये सिलसिला ऐसे ही आगे भी जारी रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलें जी, शुरू करते हैं आज का सफ़र, आज की वीडियो। आज अल्हम्दुलिल्लाह जिस टॉपिक पर, जिस मौजू पर मैं आपसे थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाह रही थी, वो है कुरान मजीद की पारा नंबर 22, पारा नंबर 22 की एक सूरत जो बहुत ही खूबसूरत है, जिसे हम सब जो हैं वो डेली बेसिस पर भी पढ़ते हैं और हम सब इससे वाकिफ हैं। इसके इतने फजाइल हैं, इसका इतनी रहमतें और इसका इतना फजल, इतना करम है कि इस वीडियो में तो मैं जितना हो सकेगा मैं बताऊंगी, लेकिन उसके फजाइल और करम खत्म नहीं होंगे, उसका फजल खत्म नहीं होगा, इसकी बरकतें खत्म नहीं होगी। इतनी प्यारी सूरत है वो सूरत जिसे कुरान मजीद का दिल भी कहा गया है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी सूरह यासीन जो अल्लाह पाक का एक नायाब तोहफा है और हम सब इसे आम रूटीन में भी पढ़ते हैं और इसे हम वजीफे के तौर पर भी पढ़ते हैं। ये कुरान मजीद की तिलावत में भी पढ़ते हैं और हम में से बहुत से बहन भाई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने जिन्हें तौफीक दी होगी कि वो अपनी सुख का आगाज जो है वो सूरह यासीन की तिलावत से करते हैं। क्योंकि सूरह यासीन एक ऐसी सूरत है जो जितनी पढ़ने में खूबसूरत है उतनी सुनने में भी खूबसूरत है। अगर आप इसकी तिलावत को कभी खामोशी से आंखें बंद करके तन्हाई में सुने तो एक ऐसा अल्लाह पाक का एक ऐसा सुकून, एक अल्लाह की तरफ से ऐसा सुकून, एक ऐसा फजल, एक ऐसा करम होता है, अल्लाह का ऐसा नूर दिल में उतर रहा होता है। एक ऐसी खूबसूरत इसके अल्फाज जैसे मोती पे रोए हैं। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी खूबसूरत सूरत है ये। और सूरह यासीन को हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बहुत से फजाइल बयान किए हैं। सबसे पहले तो ये है कि आप अगर अपने दिन की शुरुआत जो है वो सूरह यासीन की तिलावत से करते हैं तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह के फजलो करम से आपका सारा दिन जो है वो खैर ही खैर है। अल्लाह का करम, अल्लाह का फजल आप पर सारा दिन जो है वो कायम रहेगा, आपकी हाजतें पूरी होंगी। अल्लाह पाक का करम, अल्लाह पाक का फजल जो है वो कभी जो है वो कम नहीं होगा। अगर आप पूरी यकीन से, पूरी दिल से जो है इस सूरत की जो है वो तिलावत करते हैं। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई भी सूरह यासीन की तिलावत करेगा उसे 10 कुरान मजीद पढ़ने का सवाब मिलेगा। तो आप ये देखें कि 10 कुरान मजीद पढ़ने में हमें कितना वक्त लगता है और अल्लाह पाक ने एक सूरत पढ़ने पर हमें 10 कुरान मजीद का सवाब दे दिया। इतनी खूबसूरत सूरत है ये कि इसके कितने फजाइल, कितनी इसमें बरकतें होंगी कि एक सूरत को पढ़ने से अल्लाह पाक ने 10 कुरान मजीद का हमें सवाब दे दिया। और इसके अलावा अगर आप किसी भी हाजत, आपकी मुश्किल से मुश्किल हाजत हो, आपका मुश्किल से मुश्किल कोई मसला हो, कोई काम हो, आप सूरह यासीन की तिलावत जो है वो मुख्तलिफ तादाद में अगर करें, अवल वाहिद दुरूद शरीफ के साथ 7 की तादाद में, 11 की तादाद में, 21 की तादाद में, जिस तरह जैसा मसला आपको दरपेश है, तो आपकी वो मसला, आपकी वो हाजत जो है वो बहुक्म अल्लाह इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द जो है वो पूरी होगी। अल्लाह पाक का फजल, अल्लाह पाक का करम जो है बहुत जल्द आप पर होगा। और अगर आप ज्यादा एक से ज्यादा लोग मिलकर पढ़ते हैं
جیسے 5 7 8 جتنے بھی لوگ آپ لوگ ایک سے زیادہ لوگ اگر آپ مل کے پڑھ رہے ہیں سورہ یاسین کی تلاوت کر رہے ہیں، آپ 100 مرتبہ پڑھ رہے ہیں 200 مرتبہ پڑھ رہے ہیں، تو جتنے لوگ مل کے تلاوت کر رہے ہیں، جتنے لوگ مل کے پڑھ رہے ہیں سورہ یاسین کو وظیفے کے طور پر، کسی مشکل کے لیے، کسی حاجت کے لیے، یا کسی ختم شریف کے اہتمام سے پہلے، جیسے بھی آپ پڑھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ پاک آپ کی وہ حاجت ضرور پوری کرے گا، چاہے جیسی بھی مشکل ہو۔ اور اگر آپ اسے روزانہ تو آپ پڑھتے ہی ہیں، روزانہ تو آپ اس کی تلاوت کرتے ہی ہیں، اور اگر آپ اسے ہر ہفتے یا ہر مہینے مل کر پڑھنے کا ایک طریقہ بنا لیں، تو اس سے زیادہ کرم اور اس سے زیادہ فضل کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، کیونکہ سورہ یاسین جو ہے وہ خیر و برکت کی صورت ہے، وہ امن، کرم اور فضل کی صورت ہے، وہ خوشحالی کی صورت ہے کہ اللہ پاک ایسے گھر میں رزق کی کمی نہیں ہونے دے گا، مشکلات کا خاتمہ، رزق کی برکتیں، اور آپ کی مشکل سے مشکل حاجت جو ہے وہ پوری کرنے کے لیے بھی سورہ یاسین بڑی مجرب جو ہے وہ صورت ہے۔ اس کے علاوہ میں نے کل ایک وظیفہ بھی شیئر کیا تھا، میرے وہ تمام بہن بھائی جو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو مکہ مدینے کی زیارت کروائے، ان کو حج عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے، ان کو روزہ رسول پہ نماز ادا کرنے کی توفیق دے، انہیں کعبے کا طواف کرنے کی توفیق دے، تو میں نے آپ سے کل ایک وظیفہ شیئر کیا تھا سورہ یاسین کا ہی، کہ سورہ یاسین کی جو آیت نمبر 58 ہے 58، سلامہ قولا من رب الرحیم، اسے آپ اگر اول واحد درود شریف کے ساتھ 100 مرتبہ پڑھتے ہیں تو اس کی روزانہ باقاعدگی سے پورے یقین کے ساتھ جب آپ اسے پڑھیں گے 100 مرتبہ اس آیت کو، تو انشاءاللہ تعالیٰ بحکم اللہ بہت جلد اللہ پاک آپ کو مکہ مدینے کی زیارت کروائے گا، اور حج اور عمرہ کی سعادت آپ کو نصیب ہوگی اللہ کے حکم سے، اللہ کے کرم سے، اللہ کے فضل سے۔ اور ویسے بھی اگر آپ یہ تو آپ ایک میں نے اس کی ایک آیت کی بات کی ہے، اس کے علاوہ بھی اس آیت کے بہت سے فضائل ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں مزید جب آپ سے وظائف شیئر کروں گی تو میں اس میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ لیکن میرے یہاں پہ اس بات کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی آپ دن کی شروعات کریں تو اپنے جتنے ذکر و اذکار ہیں، جتنی قرآن مجید کی تلاوت ہے، ان میں سے سورہ یاسین کو بھی اپنی تلاوت کا، اپنے روزمرہ کی جو معمول ہے قرآن مجید کا، اس کا ایک حصہ ضرور بنائیں۔ اور آپ خود دیکھیں گے کہ جب آپ صبح قرآن مجید کے ساتھ آپ سورہ یاسین کی بھی اسپیشلی تلاوت کریں گے تو الحمدللہ آپ کا سارا دن جو ہے وہ خیر ہی خیر ہوگی، برکتیں برکتیں ہوں گی، کرم ہی کرم ہوگا، اور آپ کی مشکلات اللہ پاک جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ بحکم اللہ ضرور آسانیوں میں بدلے گا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے۔ تو آپ جو ہے اسے اپنا معمول بنائیں، اور جو لوگ مزید اس کے فضائل، مزید اس کے برکتیں جاننا چاہتے ہیں، وہ میرے شارٹ ویڈیوز میں جو میں شیئر کرتی ہوں روزانہ کی بیسس کے اوپر وظائف، وہ ان کو ضرور سنیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو بھی کیونکہ یہ جتنے بھی وظائف میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں یہ الحمدللہ قرآن مجید میں سے ہیں، اور جتنی بھی یا اسم اعظم ہیں اللہ پاک کے، اور ان کو کوئی بھی پڑھ سکتا ہے، کوئی بھی گھر پہ اپنے لیے بآسانی کر سکتا ہے جس کی جو حاجت ہے، کیونکہ میں ہر حاجت کے لیے ایک سے زیادہ وظائف اس لیے شیئر کر رہی ہوں تاکہ آپ میں سے جو کوئی بآسانی جو وظیفہ پڑھنا چاہتا ہے وہ اس کو پڑھے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، کیونکہ یہاں پہ اللہ کے قرآن مجید کے فضائل، قرآن مجید کی صورتوں کے، آیتوں کے، اللہ پاک کے اسم اعظم کے فضائل اگر ہم بیان کرنے بیٹھیں تو وقت ختم ہو جائے گا، فضائل جو ہیں وہ ختم نہیں ہوں گے۔ تو اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ روزانہ کی طرح میں شام کو شارٹ ویڈیو میں وظیفہ بھی شیئر کروں گی آج کے لیے، اور اللہ پاک آپ سب کی دعائیں قبول فرمائے، آپ سب پر اپنا فضل قائم رکھے، اور اللہ پاک آپ کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ سورہ یاسین قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق دے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔